अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये मार्का मूता पढ़े थे, ठीक है। तो इसमें हम लोग हजरत जैद बिन हारसा रजी अल्लाह तआला अन्हु, फिर हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह तआला अन्हु, इनका हमने देखा था कि ये फ्रंट पे लीड कर रहे थे, यानी इनको सिपा सालार बनाया था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि मतलब एक अगर शहीद हो गए तो फिर उनकी जगह दूसरा लेगा, तो इस तरह करके एक का नाम बताया था। और वाकईतन फिर यही हुआ था कि तीनों जो है शहीद हो गए थे। तो यहाँ तक हमने पढ़ा था। एक सेकंड, आगे आ गई मुझे। हाँ, ये देखें, जंग का आगाज और सिपह सालारों की एक के बाद दीगरे शहादत, ये हमने पूरा पढ़ लिया था। अच्छा, आज यहाँ से पढ़ेंगे झंडा अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार के हाथ में, ठीक है। झंडा अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार के हाथ में। इस मौके पर कबीला बनु अजलान के साबित बिन अरकम रजी अल्लाह तआला अन्हु नामी एक सहाबी ने लपक कर झंडा उठा लिया और फरमाया, ठीक है, ये हुआ है कब? हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह तआला अन्हु उनकी शहादत के बाद। मुसलमानों, अपने किसी आदमी को सिपह सालार बना लो। सहाबा ने कहा, आप ही ये काम अंजाम दे। उन्होंने कहा, मैं ये काम नहीं कर सकूंगा। इसके बाद सहाबा ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को मुंतखब किया और उन्होंने झंडा लेते ही निहायत पुरजोर जंग की। चुनांचे सही बुखारी में खुद हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि जंग मूता के रोज मेरे हाथ में 9 तलवारें टूट गई, फिर मेरे हाथ में सिर्फ एक यमनी बाना छोटी सी तलवार बाकी बचा। अच्छा, फिर नीचे एक डिटेल है, सही है। और एक दूसरी रिवायत में उनका बयान इस तरह मरवी है कि मेरे हाथ में जंगे मूता के रोज 9 तलवारें टूट गई और एक यमनी बाना मेरे हाथ में चिपक कर रह गया। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग मूता ही के रोज, जबकि अभी मैदान जंग से किसी किस्म की इत्तला नहीं आई थी, ना पर फरमाया इधर एक सेकंड दोबारा पढ़ती हूँ। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग मूता ही के रोज, जबकि अभी मैदान जंग से किसी किस्म की इत्तला नहीं आई थी, वही की बिना पर फरमाया कि झंडा जैद ने लिया और वो शहीद कर दिए गए, फिर जाफर ने लिया, वो भी शहीद कर दिए गए, फिर इब्ने रवाहा ने लिया और वो भी शहीद कर दिए गए। ठीक है, वहां पे तो प्रेजेंट नहीं थे ना मैदान जंग में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन वही के जरिए उनको ये बात पता चली कि तीनों जो सिपह सालार बनाए थे वो तीनों के तीनों शहीद कर दिए गए। इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें अश्कबार थी, यहाँ तक कि झंडा अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार ने लिया और ऐसी जंग लड़ी कि अल्लाह ने उन पर फतह अता की। खात्मा जंग। इंतहाई शुजात और बसालत और जबरदस्त जांबाजी और जांसुपारी के बावजूद ये बात इंतहाई ताज्जुब अंगेज थी कि मुसलमानों का ये छोटा सा लश्कर रूमियों के इस लश्कर जरार की तूफानी लहरों के सामने डटा रह जाए। लिहाजा इस नाजुक मरहले में हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मुसलमानों को इस गिरदाब से निकालने के लिए, जिसमें वो खुद कूद पड़े थे, अपनी महारत और कमाल हुनरमंदी का मुजाहरा किया। याद करें, तकरीबन कितने हम लोग 3,000 थे और जो मुकाबले पर थे वो 2 लाख थे। ये ज़हन में रहना चाहिए। रिवायात में बड़ा इख्तिलाफ है कि इस मार्के का आखिरी अंजाम क्या हुआ। तमाम रिवायात पर नजर डालने से सूरत हाल ये मालूम होती है कि जंग के पहले रोज हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु दिन भर रोमियों के मद्दे मुकाबिल डटे रहे, लेकिन वो एक ऐसी जंगी चाल की जरूरत महसूस कर रहे थे जिसके जरिए रोमियों को मरऊब करके इतनी कामयाबी के साथ मुसलमानों को पीछे हटा ले कि रोमियों को ताकुब की हिम्मत ना हो, क्योंकि वो जानते थे कि अगर मुसलमान भाग खड़े हुए और रोमियों ने ताकुब शुरू कर दिया तो मुसलमानों को उनके पंजे से बचाना सख्त मुश्किल होगा। चनांचे जब दूसरे दिन सुबह हुई तो उन्होंने लश्कर की हैयत और वज़ा तब्दील कर दी और उसकी एक नई तरतीब कायम की। मुकदमा अगली लाइन को साका, पिछली लाइन और साका को मुकदमा की जगह रख दिया।
اچھا لشکر کی جو ارینجمنٹ ہے اس کو تبدیل کیا اور میمنہ کو میسرہ اور میسرہ کو میمنہ سے بدل دیا۔ یہ کیفیت دیکھ کر دشمن چونک گیا اور کہنے لگا کہ انہیں کمک پہنچ گئی ہے۔ غرض رومی ابتدا ہی میں مرعوب ہو گئے۔ ادھر جب دونوں لشکروں کا آمنا سامنا ہوا اور کچھ دیر تک جھڑپ ہو چکی تو حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لشکر کا نظام محفوظ رکھتے ہوئے مسلمانوں کو تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹانا شروع کیا، لیکن رومیوں نے اس خوف سے ان کا پیچھا نہ کیا کہ مسلمان دھوکہ دے رہے ہیں اور کوئی چال چل کر انہیں صحرا کی پہنائیوں میں پھینک دینا چاہتے ہیں۔ اس اس کا میں نتیجہ فہیم یہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک تو حضرت خالد بن ولید نے یہ کیا نا کہ جو آگے کے رینکس تھے ان کو پیچھے کر لیا، پچھلوں کو آگے کر لیا۔ اس سے انہیں یہ لگا کہ شاید جن لوگوں سے ہم پہلے لڑ رہے تھے ان کی شکلیں فیسز چینج ہو گئی ہیں، تو شاید ان کو پیچھے سے ری انفورسمنٹ آ گئی ہاں ہے اور لوگ آ گئے بالکل ہیں۔ بالکل، اور ہاں بالکل سیکنڈلی بالکل۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیچھے والے رینکس کو یہ کہا کہ آپ نا اپنے پاؤں سے گرد اڑائیں، اس سے بھی یہ لگے گا کہ پیچھے سے اور ری انفورسمنٹ آئی ہے۔ اچھا او زبردست، ہاں یہ تو میرے ذہن میں ہے ماشاء اللہ، امیزنگ ایکسپلینیشن، جزاک اللہ سسٹر روح۔ اچھا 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 ٹھیک ہے، یعنی اس طرح گرد اڑانے کا کہاں لکھا ہوا تھا؟ مجھے صحیح طرح یاد نہیں، لیکن میں نے کہیں پڑھا ہے، یہ میں کوشش کروں گی کہ مجھے ریفرنس مل جائے۔ نہیں وہ کسی اور بک اس سے کے کہہ اندر رہی جو ہوں۔ اس کے اندر جو لکھا ہوا ہے، یہ لکھا ہے کہ انہوں نے مسلمانوں کو تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹانا شروع کیا۔ اب وہ جو بیکورڈ ہونے لگے نا پیچھے کی طرف، آگے سے پیچھے کی طرف، تو وہ سوچنے لگے کہ یہ کیا چال ہے، یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم پیچھے تھوڑا تھوڑا ہٹیں اور ہم ادھر سے اٹیک کریں اور پھر وہ چاروں طرف سے ہمیں صحرا میں گھیر لیں اور ہم راستہ بھول کے اس میں پھنس جائیں۔ یہ چیز لکھی ہے نا کہ وہ شاید ہمیں دھوکہ دینے کے لیے کر رہے ہیں، تو اس لیے وہ آگے نہیں بڑھ رہے تھے ڈر کے مارے۔ یہ بھی لکھا ہے، اور وہ جو سسٹر اروپ کہہ رہی تھی نا، وہ اس سے پہلے کی ایکسپلینیشن ہے کہ پیچھے والوں کو جو اچھا آگے کر دیا اور آگے والوں کو پیچھے، نہیں، لیفٹ وہ والوں تو کو ہے رائٹ اور رائٹ۔ پیچھے، جی جی پیچھے والوں کو آگے، وہ تو فیز بدلنے کے لیے نا کہ لگے کہ کمک پہنچ گئی ہے، نیو گروپ آف پیپل آ گئے ہیں، وہ تو پہلے لکھا ہے فرسٹ اس میں۔ نہیں یہ میں پوچھ رہی تھی، وہ جو بیکورڈ چلنے کا بتا رہی تھی نا، وہ بھی ایک اچھی چال ہے، لیکن وہ کہاں لکھا تھا، میں یہ پوچھ رہی تھی اس میں کہاں لکھا ہے وہ دوسری بک سے وہ بتا رہی تھی جو پیروں سے ہاں دھول وہ اڑانے دوسری کا بک بتا رہی سے، تھی نا۔ وہ بھی وہ دوسری اس میں نہیں لکھا ہوا ہے، مینشن نہیں کیا۔ ٹھیک ہے۔ وہ ہوگا ضرور، بڑی اچھی بات چال سے۔ وہ بھی بہت زبردست ہے، صحیح۔ اچھا تو یہاں سے پڑھتی ہوں، ہاں لیکن رومیوں نے اس خوف سے ان کا پیچھا نہ کیا، یعنی کہ جو پیچھے جاتے چلے جا رہے تھے، تو رومیوں نے اس خوف سے ان کا پیچھا نہ کیا کہ مسلمان دھوکہ دے رہے ہیں اور کوئی چال چل کر انہیں صحرا کی پہنائیوں میں پھینک دینا چاہتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ دشمن اپنے علاقے میں واپس چلا گیا اور مسلمانوں کے تعاقب کی بات نہ سوچی۔ ادھر مسلمان کامیابی اور سلامتی کے ساتھ پیچھے ہٹے اور پھر مدینہ واپس آ گئے۔ اوکے زبردست۔ فریقین کے مقتولین، اس جنگ میں 12 مسلمان شہید ہوئے۔ رومیوں کے مقتولین کی تعداد کا علم نہ ہو سکا، البتہ جنگ کی تفصیلات سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ بڑی تعداد میں مارے گئے۔ اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جب تنہا حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں 9 تلواریں ٹوٹ گئیں تو مقتولین اور زخمیوں کی تعداد کتنی رہی ہوگی۔ اس مارکے کا اثر، اس مارکے کی سختیاں جس انتقام کے لیے جھیلی گئی تھی، مسلمان اگرچہ وہ انتقام نہ لے سکے، لیکن اس مارکے نے مسلمانوں کی ساکھ اور شہرت میں بڑا اضافہ کیا۔ اس کی وجہ سے سارے عرب انگشت بدندہ رہ گئے، کیونکہ رومی اس وقت روئے زمین پر سب سے بڑی قوت تھے۔ عرب سمجھتے تھے کہ ان سے ٹکرانا خودکشی کے مترادف ہے، اس لیے کچھ کہہ رہے؟ اچھا، اس لیے 3000 کی ذرا جتنی نفری کا 2 لاکھ کے بھاری بھرکم لشکر سے ٹکرا کر کوئی قابل ذکر نقصان اٹھائے بغیر واپس آ جانا عجوبہ روزگار سے کم نہ تھا، اور اس سے یہ حقیقت بڑی پختگی کے ساتھ ثابت ہوتی تھی کہ عرب اب تک جس قسم کے لوگوں سے واقف اور آشنا تھے، مسلمان ان سے الگ تھلگ ایک دوسری ہی طرز کے لوگ ہیں۔ وہ اللہ کی طرف سے مؤید و منصور ہیں اور ان کے رہنما واقعتاً اللہ کے رسول ہیں۔
اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ضدی قبائل جو مسلمانوں سے مسلسل برسر پیکار رہتے تھے اس مارکے کے بعد اسلام کی طرف مائل ہو گئے. واہ. چنانچہ بنو سلیم، اشجع، غطفان، ذبیان اور فزارہ وغیرہ قبائل نے اسلام قبول کر لیا. یہی مارکا ہے جس سے رومیوں کے ساتھ خون ریز ٹکر شروع ہوئی جو آگے چل کر رومی ممالک کی فتوحات اور دور دراز علاقوں پر مسلمانوں کے اقتدار کا پیش خیمہ ثابت ہوئی. یہاں پہ کوئی کچھ کہنا چاہ رہے تو بتائیے گا. ادروائز اس کا نا میں ایک اور چیز کروں گی. کسی زبردست اسکالر کی نا یہ ایکسپلینیشن انہوں نے کس طرح اس کو بیان کیا ہے کیونکہ یہ بہت ہی انٹرسٹنگ کچھ ہے اور اس میں اور بھی مجھے لگ رہا ہے کوئی ڈیٹیلز ہوں گی دوسری بکس میں نا. اور بہت مشکل، کافی مشکل الفاظ آئے ہیں ان میں. یہ نا یہ تھوڑا مجھے بھی لگ رہا ہے کہیں کہیں کچھ باتیں کلیئر نہیں ہوئی ہیں اور تھوڑا ڈفرینٹ سا یہ مارکا تھا نا. صحیح ہے، اس کو سنیں گے انشاءاللہ. میں ایک کوشچن کل پوچھنا تو چاہ رہی تھی کہ اس مارکے کو غزوہ کہا جاتا ہے لیکن اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت نہیں کی، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں روپ غزوہ تو کہیں بھی نہیں لکھا ہوا، مارکا موتا کا ورڈ آیا ہے، غزوہ نہیں ہے کہیں اچھا پہ بھی. ٹھیک ہے، میں نے پھر مس انٹرپریٹ کیا. ٹھیک ہو گیا، تھینک یو، جزاک اللہ. ٹھیک ہے، صحیح ہے. تو اچھا ٹھیک ہے نا. تو اس کے پھر انشاءاللہ منڈے کو میں کوئی ویڈیو وغیرہ ریڈی رکھوں گی کیونکہ کل تو فرائیڈے ہے، تو کل تو سورہ کہف ہم لوگ اس ٹائم پہ پلے کر رہے ہوں گے نا، اس کی ان ڈیپتھ اسٹڈی. اچھا چلیں. سریہ ذات السلاسل. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارکہ موتا کے سلسلے میں مشارف شام کے اندر، مشارف کیسے کہیں گے، نہیں مصارف لکھا ہے گیس پتہ نہیں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارکہ موتا کے سلسلے میں مصارف شام کے اندر رہنے والے عرب قبائل کے موقف کا علم ہوا کہ وہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے رومیوں کے جھنڈے تلے جمع ہو گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرین یہ مشارف شام کا یہ معنی وہ جن کو شرف حاصل ہوتا ہے، بڑے بڑے نامور لوگ ہوتے ہیں نا، تو وہ شام کے رہنے والے جو بڑے پوسٹ کے لوگ تھے ان کا لکھا ہے. لیکن یہ اندر رہنے والے لکھے ہوئے مجھے کوئی جگہ لگ رہی ہے. اندر مشارف شام کے اندر رہنے والے عرب قبائل، ہاں جو اندر رہتے ہیں نا قبائل، ان قبائل کے جو ہیڈ ہوتے ہیں مشرف کہتے ہیں نا، مشارف وہ جمع ہے اس کی، جو ہیڈ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. اچھا اوکے ٹھیک ہے. تو وہاں پر بتا دیں کہ جب ان کا موقف کا علم ہوا کہ وہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے رومیوں کے جھنڈے تلے جمع ہو گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی حکمت بالغہ کی ضرورت محسوس کی جس کے ذریعے ایک طرف تو ان عرب قبائل اور رومیوں کے درمیان تفرقہ پڑ جائے اور دوسری طرف خود مسلمانوں سے ان کی دوستی ہو جائے. اچھا ایسی حکمت مطلب روک کی کہ جس سے ایک تو یہ ہو جائے کہ عرب قبائل اور رومیوں کے درمیان تفرقہ پڑ جائے. اس کو کیسے سمجھیں گے ہم، تفرقہ پڑ جائے کے ورڈز کو؟ عرب قبائل اور رومیوں کے درمیان تفرقہ مطلب پڑ ان میں آپس میں پھوٹ پڑ جائے، تفرقہ پڑ جائے یعنی کہ پھوٹ پڑ جائے، ایک دوسرے سے الگ ہو جائے، لڑائی جھگڑا ہو جائے. اور دوسری طرف خود مسلمانوں سے ان کی دوستی ہو جائے تاکہ اس علاقے میں دوبارہ آپ کے خلاف اتنی بڑی جمعیت فراہم نہ ہو سکے. ٹھیک ہے نا، 2 لاکھ کی جمعیت فراہم ہو گئی تھی نا، تو نیکسٹ ٹائم دوستی ہو جائے مسلمانوں سے تو اتنی بڑی نفری مطلب ان کی 2 لاکھ کی نہ ریڈی کھڑی ہو، مطلب وہ یونائٹڈ نہ رہ سکے، وہی ڈیوائڈ اینڈ رول والا بات. اس مقصد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منتخب فرمایا کیونکہ ان کی دادی قبیلہ بلی سے تعلق قبیلہ کیا نام ہے یہ، ان کی دادی قبیلہ بلی سے تعلق رکھتی تھی، یا بلا ہوگا میں بھی دونوں، ان کی دادی قبیلہ بلی سے تعلق رکھتی تھی جن کی حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، تو ان کو منتخب کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ موتا کے بعد ہی یعنی جمادی الاخرہ سن 8 ہجری میں ان کی تالیف قلب کے لیے حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی جانب روانہ فرمایا
किन की तारीफ, उन्हीं की तारीफ कल्ब के लिए हजरत अम्र बिन आस की। ये हजरत अम्र बिन आस थे ना, उनकी दादी को सिलेक्ट किया और उनको भेजा, सेंड किया, ताकि उनसे मोहब्बत होगी उनको ना, तो वो उनकी बात को मानेंगी। तो उनकी तालीफ के कल्ब के लिए, यानी तालीफ कल्ब उनसे दिली मोहब्बत की वजह से, इसलिए उन्होंने हजरत अम्र बिन आस को भेजा, रवाना किया उनकी तरफ। क्योंकि उनकी दादी का कबीला था, तो उनके तारीफ हाँ कल्ब के लिए वहां पर, अच्छा सही है, वहां पे रवाना किया हजरत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु को। कहा जाता है कि जासूसों ने ये इत्तला भी दी थी कि बनु क़ज़ाअ ने अतराफ मदीना पर हल्ला बोलने के इरादे से एक नफरी फराहम कर रखी है, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को उनकी जानिब रवाना लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अम्र बिन आस को उनकी जानिब रवाना किया। मुमकिन है दोनों सबब इकट्ठा हो गए हों। अच्छा, एक तो वही जो कह रहे हैं कि वो तालीफ कल्ब के लिए वहां पे उनको रवाना किया, दूसरा ये बता रहे हैं जो बनु क़ज़ाअ था, इन्होंने मदीना के अतराफ में हल्ला बोलने के लिए अपना पूरी एक तफरीह फराहम कर रखी थी। तो कह रहे हैं कि मोस्ट प्रोबेबली दोनों ही रीजन हो जिसकी वजह से उनको वहां रवाना किया था। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए सफेद झंडा बांधा। अमरू बिन आस। नहीं, नहीं, वो अमर टीचर ने पढ़ा बताया जाता था है ना। हाँ, अम्र पढ़ा जा, जी। वाव को ना साइलेंट कर देते हैं जब भी अम्र के बाद आए ना, तो वो आयन के ऊपर जबर दे देते हैं और वाव साइलेंट कर देते हैं, जब इस तरह वो अरबिक टीचर ने बताई थी बात ना। अच्छा। हम्म। अच्छा, फिर जो है काम में थी, हाँ ठीक है ना। तो क्या हुआ कि बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए सफेद झंडा बांधा और उसके साथ काली झंडियां भी दी, उसके साथ काली झंडियां भी दी, और उनकी कमान में बड़े बड़े मुहाजिरीन और अंसार की 300 नफरी देकर उन्हें रुखसत फरमाया। ठीक है, अब 300 हो गए मुसलमान। अच्छा, और उनके साथ 30 घोड़े भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि बला और उजरा और बलकैन के जिन लोगों के पास से गुजरे उनसे मदद के ख्वाहा हों। वो रात को सफर करते और दिन को छुपे रहते। जब दुश्मन के करीब पहुंचे तो मालूम हुआ कि उनकी जमीयत बहुत बड़ी है, इसलिए हजरत अम्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बिन हजरत राफे बिन मकीस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जोहनी को कुमक तलब करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेज दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू उबैदा बिन जराह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अलम देकर उनकी सरकर्दगी में 200 फौजियों की कुमक रवाना फरमाई। अच्छा, तो क्या किया, हजरत अमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरत राफे रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भेजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि मजीद मतलब जो है नफरी भेजी जाए। तो फिर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अब जो लश्कर भेजा, तो उसमें फिर अलम पकड़ाया हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को, और 200 फौजियों की कमर रवाना फरमाई। पहले 300 थे, अब 200 के, टोटल 500 हो गए मुसलमान, जिसमें रऊसाए मुहाजिरीन, यानी वो जो रईस से निकला ना ये वर्ड रऊसा, जिसमें रऊसा मुहाजिरीन मसलन अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और सरदाराने अंसार भी थे। हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हुक्म दिया गया था कि अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से जा मिले और दोनों मिलकर काम करें, इख्तिलाफ ना करें। वहां पहुंचकर अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इमामत करनी चाहिए, लेकिन हजरत अम्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, आप मेरे पास कुमक के तौर पर आए हैं, अमीर मैं हूँ। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उनकी बात मान ली और नमाज हजरत अम्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ही पढ़ाते रहे। अच्छा, चैट में क्या चीज भेजी है, पर डाउनलोड हो रही है, थोड़ा टाइम दे लो। Muhammad appointed Amr bin al-As to lead a preemptive expedition against the tribe of Banu Quda। अच्छा, वो ट्राइब का नाम आपने बताया, बली ट्राइब, ओके। बा के ऊपर जबर है, यानी कि सही है। अच्छा, तो फिर हजरत अमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नमाज पढ़ाई। कुमक आ जाने के बाद ये फौज मजीद आगे बढ़कर क़ज़ा के इलाके में दाखिल हुई और उस इलाके को रोनती हुई उसके दूर दराज हुदूद तक जा पहुंची।
आखिर में एक लश्कर से मुठभेड़ हुई, लेकिन जब मुसलमानों ने इस पर हमला किया तो वो इधर उधर भागकर बिखर गया। इसके बाद औफ बिन मालिक अशजाई रजी अल्लाह ताला अन्हु को एलची बनाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा गया। उन्होंने मुसलमानों की बसलामत वापसी की इत्तला दी और गजवे की तफसील सुनाई। अच्छा, औफ बिन मालिक अशरी रजी अल्लाह ताला अन्हु को एलची बनाकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में यानी रवाना किया, तो उन्होंने मुसलमानों की बसलामत वापसी की इत्तला दी और गजवे की तफसील सुनाई। अगेन ये भी मेरे ख्याल से गजवा तो नहीं है ना, और इसके तो बल्कि शुरू में नाम भी कुछ आया था ना, सरिया दातुस सलासिल। ठीक है, अच्छा, दातुस सलासिल पहली सीन को पेश, अच्छा पहली सीन को पेश और जबर दोनों पढ़ना दुरुस्त है। ओके, वादिउल कुरा से आगे एक खित्ते जमीन का नाम है। अच्छा, दातुल सलासिल ये वाली जगह बता रहे हैं, ये वादिउल कुरा से आगे एक खित्ते जमीन का नाम है। यहाँ से मदीने का फासला 10 दिन है। इब्न इसहाक का बयान है कि मुसलमान कबीला जजाम की सरजमीन में वाक़ सलसल नामी एक चश्मे पर उतरे थे, इसलिए इस मुहिम का नाम दातुल सलासिल पड़ गया। सरिया खिजरा शाबान सन 8 हिजरी। इस सरिये का सबब ये था कि नजद के अंदर कबीला महारिब के इलाके में खिजरा नामी एक मुकाम पर बनु अतफान लश्कर जमा कर रहे थे, लिहाजा उनकी सरकूबी के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को 15 आदमियों की जमीयत देकर रवाना किया। उन्होंने दुश्मन के मुतादिद आदमियों को कत्ल और कैद किया और माल गनीमत भी हासिल किया। इस मुहिम में वो 15 दिन मदीना से बाहर रहे। ओ जबरदस्त। अब हम गज़वे फतेह मक्का पर आ गए फाइनली इसको, लेकिन इससे पहले ना थोड़ी सी ये जो डिफरेंट सरिया आए हैं इनको थोड़ा सा ना इनकी किसी वीडियो से एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा और जानेंगे, ताकि स्कॉलर्स ने और डेप्थ में और इजी वर्ड में अगर समझाया हुआ होगा ना तो और अच्छे से समझ आ जाए। ठीक है, उसके बाद फिर हम लोग ना ये गज़वा ये फतेह मक्का फिर स्टार्ट करेंगे। ठीक है, चलें यहाँ पर फिर ये भी जातुल सरिया जातुल सलासल इसमें आया। अमर बिन आस ये अमीर थे, ये आखिर में इस्लाम लाए थे। ये अभी जो पीछे हमने हुदैबिया का पढ़ा था, ये हज़रत खालिद बिन वलीद के साथ वहाँ मक्का में यानी कि कुफार की तरफ से थे। तो ये हज़रत खालिद बिन वलीद बाद में ईमान लेके आए थे ना, उसके बाद हुदैबिया के बाद में। तो अभी ये अमीर है और इनकी क्या इनकी क़यादत में बड़े बड़े सहाबा भी हैं। अब ये नेम पीछे आया था ना, अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह अन्हा, तो ये जी सिस्टर आयशा, आपकी बात सिस्टर आयशा क्या सेशन के बीच में रुक गया था या आपकी बात मुकम्मल हो गई थी जो आप कर रही थी, बाकी और सुन ली? फिर डिस्कनेक्ट हो गया था, बात हो गई मुकम्मल सिस्टर आयशा की? जी जी, हमें आवाज आई है। बस सही से, मैं फिर आपसे बात में व्हाट्सएप पे सुन लूंगी वो बात। चले, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।